नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान में कुछ भी हो रहा हो, उसमें किसी ना किसी का एक्स महसूस होता है, किसी की मौजूदगी महसूस होती है, किसी का साया दीवारों के ऊपर, फर्श के ऊपर बाकायदा से साया नजर आता है। आपने उस्मान डार का इंटरव्यू देखा होगा, जहां पर 26 मिनट के बाद उस्मान डार के ही पीछे लगे एक शीशे में एक मखसूस लिबास में एक शख्सियत उठती है और कमरे से बाहर चली जाती है। उसके बाद सदाकत अब्बासी साहब जब अपने घर पहुंचते हैं तो वो वाली वीडियो भी बहुत ज्यादा वायरल है, जहां पर माजी गले लगती हैं और कहती है मेरे शहजादे तुम ना रो। सदाकत अब्बासी भी रोते हैं, उनकी वालदा भी रोती हैं, और वो वीडियो पाकिस्तान भर में वायरल है। लेकिन ये इतनी सिंपल नहीं है। इस वीडियो को अगर आप बहुत गौर से देखें तो कुछ एक चीजें आपके सामने रख देते हैं जो कि गैर मामूली महसूस हो रही हैं। फिर किसी का एक्स महसूस हो रहा है, फिर किसी की मौजूदगी और कोई साया कहीं ना कहीं पर नजर आ रहा है। पहले तो ये चीज देख लें कि आखिर कौन उस घर के अंदर मौजूद था कि जिसने एक मखसूस एंगल से बाकायदा से फ्रेम सेट किया हुआ था, और फ्रेम सेट करके सीढ़ियों से सदाकत अब्बासी ऊपर आएंगे और ऊपर आकर मांझी इधर से आएंगी और ये दोनों आपस में मिलेंगे। यानी कंप्लीटली एक फ्रेम मुकम्मल तौर पर सेट है। अब जिस जगह पर ये फ्रेम सेट है, ये कोई समझदार बंदा ही उस जगह पर फ्रेम सेट कर सकता था। फिर उसके बाद देखें सदाकत अब्बासी जिस तरह भागते हुए ऊपर आते हैं। अब ये जो एंट्री है, ये एंट्री उसी तरह की एंट्री है जिस तरह से कामरान शाहिद के शो में उस्मान डार की एंट्री हुई थी। यानी वो भी इसी तरह से भागता हुआ ऊपर आया था और सदाकत अब्बासी साहब भी उसी तरह से भागते हुए ऊपर आ रहे हैं। अगेन ये एक एंट्री है जो कि एंट्री बाकायदे से दिखाई जा रही है, एक एंट्री फिल्माई गई है। जिस तरह से फिल्मों में, मूवीज में होता है कि बाकायदे से प्री प्लान कोई एंट्री होती है, ये इसी तरह की एक एंट्री है। अगर सदाकत अब्बासी अचानक अपने घर पहुंचे, अचानक नहीं भी पहुंचे, अगर इन हालात से गुजर कर कोई बंदा घर आता है तो घर वाले बाहर चले जाते हैं, वो नीचे चले जाते हैं, वो सड़क पर चले जाते हैं कि जनाब ये आ जाए, किसी तरह से हमारे सीने में लग जाए। लेकिन यहां पर ये बड़ी मखसूस किस्म की एक एंगल से ये एंट्री फिल्माई गई है कि जहां से सदाकत अब्बासी सीढ़ियों से ऊपर आते हैं और ऊपर से फ्रेम बाकायदे से सेट किया गया है। उसके बाद कुछ एक चीजें आपको बताते हैं कि आपको महसूस होंगी। अच्छा, सीढ़ियों से लेकर मांझी और दूसरों से गले मिलते हुए मोबाइल की लाइट उनकी मुसलसल ऑन है। अब ये आप देखिए, सीढ़ियों से ऊपर आ रहे सदाकत अब्बासी साहब, इनके मोबाइल फोन की लाइट ऑन है। ये लाइट क्यों ऑन है? ये अगेन अपने आप में एक सवाल है। एक बंदा गायब हो, घर आए, उस वक्त फोन पर बात कर रहे थे, कोई देख रहा था, कोई हिदायत थी या क्या था? बहरहाल ये भी गैर मामूली था कि जब ये सदाकत अब्बासी साहब ऊपर आ रहे हैं तो इनके मोबाइल फोन की लाइट ऑन है। उसके बाद अब जब आप देखें कि जो ही वो ऊपर आते हैं अपनी मांझी के साथ मिलते हैं तो सदाकत अब्बासी साहब के घर की, उनके अपने घर की जो खवातीन हैं, उन्होंने अपना मुंह ढांपा हुआ है, मुंह पर नकाब किया हुआ है। इसका मतलब यह है कि नकाब आप तभी करते हैं घर के अंदर जब कोई घर के अंदर अजनबी मौजूद होता है। अगर आप अपनी फैमिली के लिए भी वीडियो बना रहे हैं, फिल्म बना रहे हैं, तो आप मुंह नहीं ढांपते। तो अगर कोई मुंह ढांप रहा है तो इसका मतलब यह है कि किसी की कोई साया मौजूद है, कोई अजनबी मौजूद है उस घर के अंदर, जिसकी वजह से उन्होंने अपने चेहरे के ऊपर, आप देखें तो ये नकाब किया हुआ है। उसके बाद एक और तस्वीर है, इस तस्वीर को आप बड़ा गौर से देखिएगा। इस तस्वीर में जब ये अपनी मां के गले लग रहे हैं तो पीछे दो शख्स खड़े हैं, दो लोग खड़े हैं, और ये दोनों सिविल कपड़ों में हैं। ये दो शख्सियात खड़ी हैं दरवाजे में, सिविल कपड़ों में हैं, और एक तो वैसे ही खड़े हैं और दूसरा गालिबन महसूस हो रहा है कि कोई फिल्म बना रहा है या कोई वीडियो बना रहा है। ठीक है, अब अगली क्लिप में देखें कि जो ही वो दो बंदे चले जाते हैं तो फिर ये इनके घर की जो खवातीन है वो अपने चेहरों से निकाब हटा देती है। यानी कि ऐसा महसूस हुआ है कि कोई ना कोई वहां पर मौजूद था, और जो फिल्म बनाने वाला था कोई अजनबी मौजूद था, और ये जो फिल्म बनी है, ये जो वीडियो बनी है, ये वीडियो भी मखसूस एंगल से, मखसूस सोच के साथ बनाई गई है, बाकायदा से फिल्माई गई है, और फिल्माने के बाद ये वीडियो बाकायदा से जारी की गई है। तो ये यानी शायद हम ओवरथिंक कर रहे हैं सारी सूरत हाल पर, लेकिन हकीकत यह है कि पाकिस्तान में जो कुछ भी होता है उसमें कहीं ना कहीं से बहुत सारे एक्स नजर आते हैं, बहुत सारी गैर मामूली चीजें नजर आती हैं, बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं जो इससे पहले नहीं हुई होती और वो होते हुए दिखाई देती हैं और होते हुए महसूस होती हैं। लेकिन अच्छी बात यह कि सदाकत अब्बासी साहब अपने घर पहुंच गए। अल्लाह ताला उन्हें खुश रखे, उन्हें सेहत दे, और उनकी फैमिली के ऊपर ऐसा वक्त दोबारा ना आए। तहरीक इंसाफ की क़यादत इस वक्त जिन मुश्किलात से गुजर रही है, ये गैर मामूली है। यानी आप अंदाजा लगा लें, तहरीक इंसाफ के तमाम तर पढ़े लिखे नौजवान, उनकी पढ़ी लिखी की आदत है, तमाम तर नौजवान है, पाकिस्तान के मिडिल क्लास तबके से ताल्लुक रखने वाले, मुतवासित घरानों से ताल्लुक रखने वाले, ये सारे नौजवान हैं। आप उन सब की वीडियोस देख लें, किसी की कलमें बड़ी हुई हैं, किसी के बाल बड़े हुए हैं, किसी के चेहरों के ऊपर उनके रंगत उड़ी हुई है, उनका जो बैकग्राउंड है, कोई पर्दा लगाकर वीडियो बना रहा है, कोई बाथरूम से बना रहा है, कोई किचन से बना रहा है, कोई कहीं पर छुपकर बना रहा है। तो यानी ये इंतहा है, ये इंतहा है कि पूरी एक पॉलिटिकल क्लास मंजर से गायब है, अंडरग्राउंड है, जमीन के अंदर मौजूद है। और उसके बाद जब वो मंजर आम पर आते हैं, एंट्रियां होती हैं, मखसूस अंदाज में एंट्रियां होती हैं, साफ कपड़े होते हैं, शर्टें उन्होंने पहनी होती हैं, और वो जो एंट्रियां होती हैं
ان میں کسی کا سایہ نظر آتا ہے. اب یہ سایہ کس کا ہے یہ ہمیں نہیں ہماری سمجھ سے باہر ہے. اب عمران خان صاحب کی طرف آ جاتے ہیں, اور عمران خان صاحب کے بارے میں یہ خبر آ رہی ہے, رضوان خلجائی صاحب نے باقاعدہ اس کے اوپر ویڈیو بھی کی ہے, پاکستان کے پرومیننٹ جرنلسٹ نے, کہ عمران خان صاحب کو جیل کے اندر, اڈیالہ جیل کے اندر ٹارچر کرنے کے لیے باقاعدہ سے اب پلانز بنائے جا رہے ہیں. ایک تو لطیف کھوسہ صاحب کا آج ہم نے انٹرویو کیا, پاکستان کے ماہر قانون عمران خان صاحب کے وکیل ہے, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اڈیالہ جیل میں جہاں پر عمران خان کو رکھا گیا ہے ان کے آس پاس بیرکوں میں اور سیکیورٹی پر جو بھی لوگ موجود ہیں وہ کہتے ہیں ساری نامعلوم ہیں. وہ کہتے ہیں ان کے بارے میں ہمیں کوئی علم نہیں ہے, ان کے بارے میں کوئی پتہ نہیں ہے, کوئی معلومات نہیں ہے, لہٰذا یہ ساری ہی جو لوگ وہاں پر موجود ہیں یہ لوگ نامعلوم ہیں اور ہمیں ان کے بارے میں پتہ نہیں ہے. پھر اس کے بعد پاکستان کی عدالتوں میں یہ درخواستیں باقاعدہ جمع کروا دی گئی ہیں کہ عمران خان کو خدا نخواستہ زہر دیا جا سکتا ہے یا پھر جیل میں ان کی سیکیورٹی کو شدید خطرہ ہے. اب رضوان خلجائی صاحب یہ رپورٹ کرتے ہیں کہ عمران خان کے حوالے سے اب یہ پلان کیا گیا ہے کہ چونکہ وہاں پر لوگ شور میں چاہتے ہیں, خان کو سونے نہیں دیتے, لیکن اس کے باوجود بندہ ٹوٹ نہیں رہا, وہ کسی بھی طور پر ڈیٹیریوریٹ مینٹلی نہیں کر رہا, وہ کسی بھی طور پر مینٹلی کولیپس نہیں کر رہا, تو اس کے لیے پلان یہ بنایا گیا ہے کہ اڈیالہ جیل کے اندر ہی ایک شیشے کا کمرہ بنایا جائے, ایک کمرہ ہو جس کے اندر چاروں طرف شیشے لگے ہوں, اوپر بھی شیشے لگے ہوں, نیچے بھی شیشے لگے ہوں, چاروں طرف ایک شیشے کا کمرہ ہو اور اس کمرے میں صرف ایک روشنی لگی ہو. اب اس کمرے کے اندر خان کو اگر ڈال دیا جائے تو یعنی چاروں طرف اوپر نیچے عمران خان کو اپنا ہی ایکس نظر آئے گا, اپنا آپ ہی نظر آئے گا, اور یہ ایک شدید قسم کا ٹارچر ہوگا. اور یہ سوچا یا سمجھا محسوس کیا جا رہا ہے کہ اس ٹارچر سے شاید عمران خان مینٹلی بریک ہو جائے گا, ڈیٹیریوریٹ کرنا شروع کر دے گا. ہم نے یہ چیز پریکٹیکلی ہوتے ہوئے دیکھی ہے. بدقسمتی ہے کہ اینکر عمران ریاض خان صاحب وہ بھی ایک ایسی تنہائی سے گزرے ہیں, ایسی آئسولیشن سے گزرے ہیں کہ اس کے بعد ان کا وزن تو کم ہوا ہی ہوا, ان کا جو سائیکولوجیکل ڈیمیج ہے وہ بھی ہوا, لیکن وہ اب بولنے سے قاصر ہیں, ان سے بولا نہیں جاتا اور وہ ٹھیک نہیں ہے. تو اسی طرح کا ایک شیشے کا کمرہ بتایا جا رہا ہے, یہ رپورٹ ہو رہا ہے جو رضوان خلجائی صاحب رپورٹ کر رہے ہیں کہ عمران خان کے حوالے سے باقاعدہ سے کمرہ بنایا جائے گا جہاں پر چاروں طرف شیشے لگا کر اصل میں عمران خان کو بند شیشوں کے اندر رکھا جائے گا تاکہ عمران خان وہاں سے خان کو سائیکولوجیکلی بریک کیا جا سکے. ایک اور خبر ہے, اور یہ خبر غیر معمولی ہے. یہ خبر یہ ہے کہ تحریک انصاف کے جو کارکن چھپے ہوئے ہیں, رہنما چھپے ہوئے ہیں, انڈر گراؤنڈ ہے سارے, ان کی ویڈیوز آنا شروع ہو گئی ہیں, اور یہ ویڈیوز درجنوں کی تعداد میں آ رہی ہیں. ہر گھنٹے 2 گھنٹے بعد سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو سرکولیٹ کر رہی ہوتی ہے. اب اس ویڈیو کے اندر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ایک تو ہم حلف اٹھاتے ہیں کہ عمران خان نے ہمیں تشدد کا نہیں کہا, دوسرا وہ کہتے ہیں اس کے بعد ہماری کوئی بھی ویڈیو آئی تو وہ مجبوری کی وجہ سے آئے گی. ظاہر ہے انسان سے کوتاہیاں ہو جاتی ہیں, جب آپ زندگی جیتے ہیں تو زندگی میں غلطیاں ہو جاتی ہیں, کوتاہیاں خامیاں ہر انسان کے اندر ہوتی ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ اگر ہماری اور کوئی بھی ویڈیو آتی ہے تو مجبوری میں آئے گی. اب یہ جو ویڈیوز کا سلسلہ شروع ہوا ہے اس نے بہت سارے منصوبوں کے اوپر پانی پھیر دیا ہے. اس نے منصوبہ سازوں اور جو پلانرز تھے, جو سارے ڈیزائن, یہ سارے اسکرپٹ رائٹر تھے, ان کے لیے وقتہ ڈال دیا, ان کے لیے مشکلات ہو گئی ہیں کہ اب ہم اس چیز کو کیسے, اس ڈیمیج کو کیسے کنٹرول کریں. یعنی تحریک انصاف کے جو سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ ہے, تھرڈ ٹیئر لیڈرشپ ہے, اب وہ خود بخود اسٹریٹجائز کر رہی ہے چیزوں کو, سچویشن کو انڈرسٹینڈ کر رہی ہے. یعنی ایک پارٹی جس کی کوئی کوارڈینیشن نظر نہیں آ رہی, کوئی ادھر غائب ہے, کوئی خیبر پختونخوا میں غائب ہے, کوئی پنجاب میں غائب ہے, کوئی گوادر سے پکڑا جا رہا ہے, کوئی کدھر سے پکڑا جا رہا ہے. ان کی کوارڈینیشن محسوس ہو رہا ہے کہ آپس میں نہیں ہے, لیکن بغیر کسی کوارڈینیشن کے یہ خود بخود چیزوں کو دیکھتے ہوئے, حالات کو محسوس کرتے ہوئے ایک اسٹریٹجی بناتے ہیں, اور اسٹریٹجی کے مطابق پوری پولیٹیکل پارٹی جو انڈر گراؤنڈ ہے, جو چھپی ہوئی ہے, جو انٹیکٹ ہے, جو ابھی بھی جڑی ہوئی ہے, وہ خود بخود اسٹریٹجیز بنا کر ویڈیوز جاری کرتی ہے. اور ایک اسٹریٹجی کے تحت ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ پوری تحریک انصاف کی پولیٹیکل پارٹی چل رہی ہے, جن کا لیڈر اڈیالہ جیل کے اندر موجود ہے, جو ساری پارٹی انڈر گراؤنڈ ہے, بہت ساری جیلوں کے اندر موجود ہیں, لیکن ابھی بھی ایک کوارڈینیشن ہے جو کہ بغیر کسی کوارڈینیشن کے ہے, جو کہ پاکستان میں ہوتے ہوئے چل رہی ہے. لہٰذا یہ جو ویڈیوز کا سلسلہ ہے یہ بھی غیر معمولی ہے, یہ بھی ایک انپریسیڈنٹڈ, اور اس نے بہت ساری جو پلانرز ہیں انہیں نئی اسٹریٹجی بنانے پر مجبور کر دیا, نیا پلان سوچنے پر مجبور کر دیا ہے. جاوید چودھری صاحب نے بہرحال آج بھی اس حوالے سے ایک اسٹیٹمنٹ دیا کہ اب جس کا دعویٰ آنے والا ہے, اب جس شخصیت کا دعویٰ آنے والا ہے, اس شخصیت کے دعوے کے بعد سارے ایوان ہل جائیں گے. یعنی ہم نے دیکھا کہ اسی طرح کے سارے ہتھ کنڈے اپنائے گئے. یعنی عثمان ڈار کا جب انٹرویو آیا تھا تو پہلے 20 منٹ میں ہم نے یا پاکستان میں یہ محسوس ہوا تھا کہ شاید یہ بہت بڑی عمران خان کے خلاف گواہی آ گئی ہے, لیکن اس کے بعد جب ان کی والدہ کی 50 سیکنڈ کی ویڈیو آئی تو اس نے سارا پانی پھیر دیا اس پر, اور اس کے بعد وہ نظر ہی نہیں آیا. اب صرف جا کر امپیکٹ دیکھے تو امپیکٹ ہی بہت بڑا میسو تھا. اب ایک اور خبر ہے, اور یہ عمران ریاض خان صاحب کے حوالے سے شہباز شریف صاحب کا ایک بیان ہے. وہ کہتے ہیں کہ مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ عمران ریاض خان غائب ہے, میں حکومت میں تھا اور مجھے اس بارے میں کوئی علم نہیں تھا. اب یہ کس طرح کی وہ بات کر رہے ہیں؟ یعنی وہ شہر کے اس وقت کے سب سے بڑے چودھری تھے, سب سے بڑے سردار تھے, ان کے ہاتھوں میں پورا ملک تھا, وہ ایگزیکٹو تھے, ان کا کام تھا ہم سب کو صحافیوں کو تحفظ دینا, لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے علم نہیں تھا. عمران خان صاحب کے دور میں جو کچھ ہوا کچھ صحافیوں کے ساتھ, جن میں ابصار عالم صاحب ہیں, مطیع اللہ جان صاحب ہیں, اب ان کچھ شخصیات کے بارے میں عمران خان صاحب نے بھی مختلف انٹرویوز میں ایسی اسٹیٹمنٹ دی ہیں کہ مجھے علم نہیں تھا, مجھے پتا نہیں تھا, اور مجھے بہت بعد میں جا کر پتا چلا ہے. کیا یہ واقعتاً یہ وزراء اعظم ٹھیک کہہ رہے ہوتے ہیں, یا شہباز شریف صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ انہیں پتا نہیں تھا؟ کیا 4 ماہ تک عمران ریاض خان غائب ہوئے, کیا واقعتاً شہباز صاحب کو پتا نہیں تھا؟ کیا پاکستان بھر میں یہ ٹاپ ٹرینڈ رہی خبر, پاکستان بھر میں رولا مچا رہا, انٹرنیشنلی بین الاقوامی اس کے اوپر پروٹیسٹ ہوتے رہے, اخبارات میں آتا رہا, سرخیوں میں چھپتا رہا, تو یہ کیسے ممکن ہے
کہ शहर के सबसे बड़े चौधरी, सबसे बड़े सरदार को, एक एग्जीक्यूटिव को इस बात का इल्म नहीं था। ये अपने आप में एक सवाल है, ख्याल रखिएगा अपना। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान में इस वक्त सबसे बड़ा मसला बोलने का है। पाकिस्तान में बोलने नहीं दिया जाता, जुबानें खींच ली जाती हैं, डर है, खौफ है, टेरर है। पाकिस्तान का मीडिया मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड है, वेल मैनेज्ड है, एक मैसिव सेंसरशिप है। इसी तरह का दबाव पाकिस्तान में सियासत.pk भी फेस कर रहा है, जिसे पाकिस्तान भर में गुज़श्ता कई महीनों से मावरा आइन, मावरा कवानीन मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया है। सियासत.pk की नशरियात को लिमिटेड करके पाकिस्तान में छोड़ दिया गया है। तमाम तर कानूनी मुआवजे के ऊपर आवाज उठाई गई, दस्तक दी गई, लेकिन हर तरफ से खामोशी है, सन्नाटा है, कहीं पर कोई सुनवाई नहीं है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। लेकिन इसका हल क्या है? क्या खामोश हो जाएं? क्या सवाल ना करें? क्या मालूमात आप तक ना पहुंचाएं? क्या इंफॉर्मेशन आप तक ना पहुंचाएं? मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है। और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने ये करना है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है। या फिर दूसरा ऑप्शन यह है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।